वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और चाहे मर्द हो या खातून, इस वक्त पाकिस्तान का हर शहरी कोरोना के खिलाफ जो हमारी जंग है उसमें अपना हिस्सा डाल रहा है, पेश है। चाहे अगर आप फोर्सेस की बात करें, डॉक्टर्स की बात करें, इंजीनियर्स की बात करें, वो तमाम लोग जो एसेंशियल सर्विसेज में जिनका शुमार होता है, अपने अपने तरीके से इस जंग में, इस जद्दोजहद में मुल्क और कौम का साथ दे रहे हैं। और यकीनन अगर हमने कोरोना को मात देनी है तो हमें उससे डरना नहीं है, उससे लड़ना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कि इस वक्त मुल्क और कौम का, तमाम लोगों का हौसला बढ़ाने के लिए तमाम लोग फील्ड्स में उतरे हुए हैं। आप टेलीविज़न पे स्पेशल मैराथन्स देख रहे हैं। डोनेशंस की बात की वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, क्योंकि मईशत के लिए ये कड़ा वक्त आज भी है और आने वाले दिनों में भी होगा। हमारे जैसे मुल्क में जहाँ वसाइल की कमी है, हमें बहुत देखभाल कर चलना पड़ेगा। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि जो मुनाफाखोर हैं उनको ऐसी लत लगी हुई है कि चाहे कोरोना हो या दुनिया का कोई भी क्राइसिस, वो उसको सीरियसली नहीं लेते। तब उतरती हैं मैदान में हमारी अथॉरिटीज़, हमारी फोर्सेस जो कि लॉ को इन्फोर्स करती हैं। आपको बताते हैं कि बलूचिस्तान में भी इस वक्त एक्शन लिया जा रहा है तमाम ही ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ, उनके खिलाफ जो महंगाई कर रहे हैं या फिर चीज़ों को मार्केट में आर्टिफिशियली उसकी सप्लाई को कम कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर चाहे वो सैनिटाइजर्स हो, दवाई हो, या फिर करियाना की दुकानें जो हो सकता है टाइम को फॉलो ना कर रही हो। हद से तजावुज़ जो भी करेगा उसके खिलाफ होगा एक्शन। हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा निदा काज़मी, जो कि बलूचिस्तान की पहली खातून असिस्टेंट कमिश्नर हैं। आप देख सकते हैं वो खबरों का हिस्सा रही, बिकॉज बहुत ही दो टोक साफ अल्फाज में बात करती हैं और एक्शन लेने से नहीं घबराती। इस वक्त भी आपको दिखा रहे थे हम जो विजुअल्स, उसमें आपने देखा कि ये अपनी फोर्सेस के साथ मैदान में उतरी हुई हैं। चाहे कोई दुकानदार हो या कोई सप्लायर हो या कोई डिस्ट्रीब्यूटर हो, जिसने हद से तजावुज़ की चीज़ों को, उसको छोड़ा नहीं जाएगा, उसके खिलाफ होगा एक्शन। अस्सलाम वालेकुम निदा, थैंक यू सो much for being here. You're an to all the women, girls and Pakistanis out there. आपसे पहला सवाल ये करना चाहेंगे कि बलूचिस्तान में भी लॉकडाउन के कड़े इक़दामात किए गए हैं और बार बार शहरियों से अपील की जा रही है कि वो इसको मानें, लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि सोशल बिहेवियर्स में कहीं ना कहीं लोग इसको सीरियसली नहीं ले रहे। आप इस बारे में क्या कहेंगी? देखिए, कोरोना एक इस तरह की बीमारी है जो चेन रिएक्शन की तरह से एक्ट करती है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें अंदाजा नहीं है कि ये किस कदर खतरनाक बीमारी है। अगर एक बंदा इन्फेक्टेड हो तो बहुत सारे और लोगों के इन्फेक्टेड होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। सही। जो लोग इसे सीरियस नहीं ले रहे, उनमें शायद शऊर की कमी है और ये एक ऐसी चीज है जो दुनिया ने पहले नहीं देखी, तो इस वजह से उन्हें समझ नहीं आ रहा। उनसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज इसे मजाक ना समझें, इसे खेल ना समझें। आपके इर्द गिर्द बहुत सारे बाशऊर लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने अपने आप को घरों में कन्फाइन कर लिया है, जो तमाम एहतियाती तदबीर को इख्तियार कर रहे हैं, तमाम प्रिवेंटिव मेजर्स ले रहे हैं। तो मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ उनके बिहेवियर को देख के अपने बिहेवियर को अमेंड करें और कोशिश करें कि अपने आप को और अपने इर्द गिर्द के लोगों को इस बीमारी से महफूज रखें, क्योंकि ये बीमारी एहतियात से ही कंट्रोल हो सकती है। इसका इलाज अभी तक डिस्कवर नहीं हो सका है। और बिल्कुल, और सब लोगों की मेहनत रायगां चली जाएगी। में से एक स्मॉल नंबर ऑफ पीपल, वो भी अगर इसको फॉलो नहीं कर रहे होंगे, एक छोटा सा नंबर हमारी तमाम लोगों की मेहनत पे पानी डाल सकता है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी की बात करना चाहेंगे। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ मिलकर निदा आपने कई जगह रेड किया है, क्या कहना चाहेंगी? क्या साइकी है, किन चीज़ों की खास तौर पर ज़ख़ीरा अंदोज़ी की जाती है, मुनाफा कहाँ बढ़ाया जा रहा है मौजूदा सूरत हाल में? लोग बलूचिस्तान के बहुत अच्छे लोग हैं। कुछ लोगों में शऊर की कमी है, लेकिन यहाँ के लोग ऐसे हैं कि आप इन्हें प्यार से कोई बात समझाएं तो ये समझ जाते हैं और उन बातों पे अमल भी करते हैं। हाँ, प्रोपेगेंडा करने वाले लोग हर जगह होते हैं और चीज़ों को मजाक में उड़ाने वाले लोग भी हर जगह होते हैं। तो उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि खुदा के लिए इन चीज़ों को सीरियस लें, और जो हमारे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं उनका मैं यहाँ पे दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, क्योंकि आपके ताउन के बगैर ये चीज़ मुमकिन ही नहीं है। हम इस जंग को जीत ही नहीं सकते जब तक आवाम हमारे साथ खड़ी ना हो। और बाकी ये कि क्रैकडाउन के बीच में कभी कभी हमें सख्ती भी करनी पड़ती है, तो वो भी आपकी भलाई के लिए है। अगर हम रोडों पे आके आपको घरों के अंदर जाने के लिए कह रहे हैं तो इसमें आपका फ़ायदा है, आपकी सेहत का फ़ायदा है, आपके घर वालों का फ़ायदा है। प्लीज़ हमारे साथ कोऑपरेट करें। बिल्कुल सही कह रही हैं, और मेरे ख्याल में ज़्यादा लोग हैं निदा आपके साथ कोऑपरेट भी करते हैं, लेकिन उनके बारे में क्या कहना चाहेंगी जो हमेशा ज़रूरत को यानी एक वजह बताते हैं कि हम घर से बाहर निकले हैं तो इसकी अहम वजह यह है कि हमें ज़रूरत है, हमारा इस वक्त खर्चा नहीं चल रहा, हमारे लिए मुश्किलात हैं। क्या उनके खिलाफ एक्शन करते हुए कोई बदनज़मी सामने आई है? क्या उनकी तरफ से कभी रेजिस्टेंस आपके सामने आती है?
بہت ساری جگہوں پہ تو بہت آرام سے کام ہو جاتا ہے کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں اور لوگ کوآپریٹ بھی کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ شرارتی لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑ جاتا ہے. وہ ظاہر ہے کریک ڈاؤن کے بیچ میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ ہمیں انٹریکشن کرنا پڑتا ہے. اب جن کے منشیات کے اڈے ہم گرائیں گے وہ ظاہر ہے خوش تو نہیں ہوں گے، یا جن کی دکانوں کو سیل لگائیں گے وہ خوش تو نہیں ہوں گے. تو ٹربل میکرز ہر جگہ ہوتے ہیں. کبھی بلیک میل بھی کرتے ہیں کہ ہم ہڑتال کریں گے، ہم چیزوں کو بند کر دیں گے، ہم سپلائی منقطع کر دیں گے، یہ وہ. لیکن بہت سارے انہی میں سے لوگ جو شعور والے لوگ ہوتے ہیں وہ کوآپریٹ بھی کرتے ہیں، میٹرز کو سلجھاتے بھی ہیں. آسانیاں اور مشکلات اس سروس کا حصہ ہے، لیکن میں انجوائے کرتی ہوں اس چیز کو کیونکہ ہر نیا عمل ایک نئی لرننگ کی فیز کے اندر لے کر جاتا ہے اور کچھ نیا دیکھنے کو، کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. بس یہ لوگ تھوڑا سا، وہ شاعر کہتا ہے نا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. تو یہ زرخیز مٹی ہے، بس شعور کی کمی ہے. کوآپریٹ کرتے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ کریں گے. بالکل، اور وہ پاور گیم بن جاتا ہے. جیسے آپ نے خود کہا کہ جی بات کی دھمکی دینا کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے، سپلائی بند کر دیں گے، یہ میرے خیال میں ایک خاص سوچ کو کی نمائندگی کرتا ہے. اینڈ وی نیڈ ٹو ٹیک اٹ اوے. ندا، اس وقت بلوچستان کے ہسپتالوں میں کیا سچویشن ہے؟ پینک کیونکہ ہم نے شروع میں دیکھا تھا بہت مچ گیا تھا، اور بار بار یہ بتانے کی بھی لوگوں کو ضرورت پڑی تھی کہ ہر نزلہ زکام کی علامت کرونا نہیں ہوتی. لیکن جو لوگ وہاں پہ اس وقت مقیم ہیں یا جو آئسولیشن سینٹرز ہیں، کیا صورتحال ہے وہاں کی اس وقت؟ دیکھیے، بلوچستان ایک ڈپرائیوڈ پروونس ہے. یہاں پہ ریسورسز کی شارٹیج ہے اور ریسورسز کی کمی کے باوجود بھی ہماری سرکار بہت اچھے سٹیپس لے رہی ہے. میں بہت سارے ہاسپٹلس میں خود گئی. لمیٹڈ ریسورسز میں رہتے ہوئے بھی ہم لوگوں نے کوارنٹینز بنائے، ہم لوگوں نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا. یہاں پہ بارڈر سے آنے والے لوگوں کو کئی دن رکھا گیا. پورے پاکستان میں اس بیماری کو پھیلنے سے بچایا گیا. یہاں کے بارڈر پہ، یہاں پہ کوئٹہ کے اندر بھی چیسٹن جنرل ہاسپٹل ہے، اس کے اندر باقاعدہ آئسولیشن وارڈز بنائے گئے. شیخ زائد ہاسپٹل ہے، اس کی سچویشن آپ کے سامنے ہے. ریسورسز کی کمی ہے. مریضوں کے ساتھ بھی میں نے ملاقات کی، بہت سارے لوگ سیٹسفائیڈ بھی پائے گئے، لیکن امپروومنٹ کی ہر جگہ ہر وقت ضرورت رہتی ہے. تو وہ لگے ہوئے ہیں، ہم بھی لگے ہیں، اور ساتھ میں بہت سارے آفیسرز سینئرز جو ہیں ہمارے اور جو پولیٹیشینز بھی ہیں وہ بھی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. مشکل کی ایک گھڑی ہے، تو عوام سے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اس وقت ایک دوسرے کو بلیم نہ دیں. یہ بلیم گیم کا ٹائم نہیں ہے، یہ ایک قوم بن کے سامنے آنے کا ٹائم ہے. ہمیں تھوڑی چیزوں پہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، اور آپ کا کوآپریشن ہمارے ساتھ ہوگا تو ہم ان لمیٹڈ ریسورسز میں رہتے ہوئے بھی اس وائرس کو ضرور شکست دیں گے. میرے خیال میں تمام لوگ جو فور فرنٹ پہ ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، بیکاز آپ لوگوں کا صبر و تحمل اور آپ کی ڈٹرمنیشن ہی انشاءاللہ تعالی ہمیں اس مشکل وقت سے نکالے گی. ایک پرسنل سوال بھی کرنا چاہوں گی ندا کہ یہ جتنی کریک ڈاؤن کی جو کارروائی تھی اس کی میرے خیال میں جو ویڈیوز ہیں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی ہوئی ہیں. لوگوں کو جو آپ کا دبنگ سٹائل ہے وہ بڑا پسند آ رہا ہے. اس پہ آپ کا کیا رد عمل تھا؟ یو آر جسٹ ڈوئنگ تھنگز آن دا لائن آف ڈیوٹی، لیکن جو ساتھ ساتھ ایک ماشاءاللہ پرسیپشن بنا ہے اور لوگوں نے کہا ہاں جی ایکشن ہو اور کریک ڈاؤن ہو تو ایسا ہو، اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ ان لوگوں کے لیے جو مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں، میرے کام کو سراہتے ہیں اور مجھے حوصلہ دیتے ہیں، میں دل سے ان کی شکر گزار ہوں. میں آپ لوگوں کا سب کا بہت احترام کرتی ہوں اور آپ کے لیے دل سے دعا کرتی ہوں، کیونکہ میں بہت خلوص کے ساتھ یہاں آپ لوگوں کے لیے کام کر رہی ہوں. اگر آپ اس کام کو سراہ رہے ہیں تو آپ یقین کریں آپ مجھے مزید ہمت، مزید حوصلہ دے رہے ہیں، اور یہ حوصلہ ہی ہے جس کی وجہ سے اس وبا کے زمانے میں، اس وائرس کی موجودگی میں بھی میں اپنا خیال کیے بغیر، اپنی فیملی کا خیال کیے بغیر سڑکوں پر، کوارنٹینز کے اندر، ہاسپٹلز کے اندر آپ لوگوں کے لیے نکلتی ہوں. تو میں تہہ دل سے آپ لوگوں کی شکر گزار ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جو بھی لوگ اس وقت کام کر رہے ہیں، بھلے وہ کسی بھی پوسٹ پہ ہیں، پوسٹ کو چھوڑ دیں، میں وہ کہوں گی کہ وہ وارڈ بوائے، وہ سویپر، وہ چھوٹے سے چھوٹا بندہ جو اس وقت کوارنٹینز کے اندر، ہاسپٹل کے اندر کام کر رہا ہے، ان کا کام بھی قابل ستائش ہے. اگر آپ دیکھیں میڈیا بہت اچھا کام کر رہا ہے، ان کا بھی کام قابل ستائش ہے. پولیٹیشینز اپنی اپنی جگہ پہ ایفرٹس کر رہے ہیں، سینئر آفیسرز، ضلعی انتظامیہ جو کام کر رہی ہے، اور ڈاکٹرز اور نرسز وغیرہ جو کام کر رہے ہیں، ہاسپٹل کا اسٹاف جو کام کر رہا ہے، ان سب کو میں سراہتی ہوں. اگر کسی کا نام میں لینا بھول گئی ہوں، اسپیشلی وہ لوگ جو مخیر حضرات ہیں، لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں اور جو اپنی دکانوں وغیرہ میں ذخیرہ اندوزی نہیں کر رہے بلکہ لوگوں کو اچھے طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، میں ان سب کے کام کو سراہتی ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کی نیکیوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں اس
बीमारी से, इस मोहलिक वायरस से जल्द अज जल्द निजात दिलाए ताकि हम कामयाबियों के सफ़र को आसानी से तय कर सकें। आमीन। निदा, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने का, और जज़ाकल्लाह खैरन। ये जितना अच्छा काम किया जा रहा है, आई थिंक ये हमारी वाइब्रेशंस को रेज़ करेगा। हम में से कई लोग हो सकते हैं जो बुराई में पड़ जाएं, जो इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन की तरफ जाते हैं, मुनाफाखोरी की तरफ जाते हैं, लेकिन हमारे माशरे में अच्छे लोग भी हैं जो अपने काम के साथ, अपनी जिम्मेदारी के साथ, अपनी ड्यूटी के साथ मुखलिस हैं। और इसी के साथ लेते एक छोटा सा ब्रेक। विल बी राइट बैक।